अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबके सामने इस्लामाबाद लाउंज लेके मैं जमीन हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, इंतज़ार कर रहे होंगे प्रोग्राम का। और इंतज़ार के अलावा आजकल जो तैयारियां चल रही हैं भाई, वाह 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 वाह, जो रोडों पर पाकिस्तानी परचम, और अब तो इतनी नित नई चीज़ें आ गई हैं कि हम सोचते हैं कि हमारे बचपन में ये सब कुछ क्यों नहीं था। आज के बच्चे बड़े खुशकिस्मत हैं बहुत सारे हवालों से, लेकिन 14 अगस्त भी इतनी ही खूबसूरती के साथ दिन ब दिन, यानी कि हर साल खूबसूरत होता चला जा रहा है उसकी तैयारियों के हवाले से। और आप देखते हैं K2 की स्क्रीन पर भी बेतहाशा खूबसूरत प्रोग्राम 14 अगस्त के हवाले से आप लोगों के लिए आ रहे हैं। बहुत ही भरपूर तरीके से आप लोग इंजॉय करेंगे K2 की स्क्रीन को, जिस दिन इंशाल्लाह 14 अगस्त होगा। और ढेर सारी दुआओं के साथ इस दिन के हम मुतमन्नी हैं। लेकिन जो मैं बात करी थी कि रोड साइड्स पर आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, मैं इस्लामाबाद की अगर बात करूं, इस्लामाबाद में यानी कि हर सेक्टर में, हर रोड पे थोड़े थोड़े फासले पर लोगों ने रोड साइड पर फ्लैग्स, बैजेस हैं, बालों में लगाने के बच्चों के फूल हैं, रिबन्स हैं, बैंड्स हैं, बहुत सारी चीज़ें, हैंड बैंड्स हैं जो हाथों में लगाते हैं। अच्छा, फिर उसके साथ जो है ना बहुत सारे मास्क आ गए हैं और बच्चे बड़ी खुशी खुशी वो ख़रीदते हैं। और मैंने पेरेंट्स को भी देखा कि इतनी महंगाई के बावजूद भी, क्योंकि ये बैच पहले मेरे ख्याल में 15-20 रुपए का मिल जाता था, अब वो 80 रुपए का मिल रहा है। तो बेचारे किससे बंदा गिला करे? वो जो बेचारे बेचने वाले हैं वो भी कहते हैं, हर बंदा कहता है बाजी पीछे से सारी चीज़ें महंगी आ रही हैं, पीछे जाके कुछ पता करना पड़ेगा कि चीज़ें क्यों इतनी महंगी हो रही है। ऑटोमेटिकली जब पेट्रोल महंगा होता है तो सारी चीज़ें जो है महंगी हो जाती हैं। बचपन में जब पढ़ते थे तो उस वक्त समझ नहीं आती यार पेट्रोल के साथ महंगाई का क्या ताल्लुक है, लेकिन अब समझ आ गई है। अब जो अपनी जेब से खर्च होते हैं तो पता चलता है कि हाँ ये पैसे कहाँ जा रहे हैं। लेकिन पेरेंट्स अपनी पूरी कोशिश करते हैं। बाइक्स पर आपको नज़र आते होंगे फ्लैग, छोटे छोटे गाड़ियों पर कुछ लोगों ने बहुत बड़ी बड़ी जो है बहुत बड़े बड़े परचम लगाए हुए हैं, और कुछ वो आपको पता है बहुत सारे ऐप्स आए हुए हैं तो उस पर अपनी वीडियोस बना रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं। मैं समझती हूँ, शायद इतना तो मुझे दुनिया का इल्म नहीं है, लेकिन मैं समझती हूँ कि जिस तरीके से पाकिस्तान में जश्न आज़ादी मनाई जाती है, शायद ही किसी मुल्क की जश्न आज़ादी ऐसी हो। आप लोगों को अगर पता हो और आप लोगों का अगर कोई एक्सपीरियंस हो तो आज मुझे टेलीफोन लाइन के थ्रू आपने ये बताना है कि पाकिस्तान का 14 अगस्त मनाने का, और बाकी दुनिया में अगर आपने कहीं ऐसा देखा हो। मैंने तो नहीं देखा, बहुत कम ही ऐसा होता है, लेकिन पाकिस्तान में नए नए मिली नगमे आते हैं, कपड़े बड़े एहतमाम से सिलवाए जाते हैं। अब तो जो मैंने कहा ना कि स्टॉल्स हैं उन पर बच्चों के फ्रॉक्स और ये कुर्ते वगैरह भी मिलते हैं। तो माशाल्लाह से पाकिस्तान में जिस खूबसूरती के साथ, जिस जज्बे के साथ ये दिन मनाया जाता है तो दिल को बड़ी तक़वियत मिलती है, बड़ी खुशी हासिल होती है। काश हम अपने हर काम को इतनी ही जिम्मेदारी के साथ निभाएं। ये भी बहुत अच्छा काम है कि हम अपनी आज़ादी को सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारी बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। जो बड़े बड़े इदारों में बैठे हुए लोग हैं, जो स्कूलों की टीचर्स हैं, जो कॉलेजेस में ये यूनियन वगैरह और ये सारी चीज़ें, अगर ये सारी चीज़ें इतनी ही जिम्मेदारी के साथ अपने अपने फ़राइज़ को अंजाम दे दें तो आप यकीन करें कि पाकिस्तान की तरक्की को, पाकिस्तान की खुशहाली को कोई नहीं रोक सकता। इन दिनों में सोचिए ज़रा कि आज से 75 साल पहले जो आज का दिन होगा, 11 अगस्त, ये रात होगी, ये शाम होगी, उस वक्त जो है क्या क़यामत बरपा थी, लोग किस तरह से हिजरत कर रहे थे, क्या सूरत हाल थी। काश हम उन कुर्बानियों को याद रख सकें, काश हम उनको समझ सकें। वो लोग जो उन यादों के साथ हैं या जिन्होंने अपने बड़े बूढ़ों से ये बातें सुनी हैं, वो भी टेलीफोन लाइन पर आज हमें ज़रूर ये बातें बताएं, ताकि हम तहरीक आज़ादी के उस सफ़र को आज थोड़ा सा जो है उसका रिवाइवल कर सकें। हमें बनी बनाई चीज़ मिल गई है, हमें हर चीज़ आज़ादी से, आसानी से मिल गई है, इसलिए बहुत कम हम इस चीज़ को जो है समझ सकते हैं। हाँ, जब आप किसी और मुल्क जाते हैं और आपको पता चलता है कि आप सेकंड सिटीज़न हैं, तो फिर आपको पता चल जाता है कि ये आपके पैरामीटर्स हैं। अपने मुल्क में तो जो दिल करता है आप वो करते हैं, लेकिन इस दिन ज़रूर ये अहद करें कि जो भी कुछ करेंगे अपने मुल्क की भलाई के लिए करेंगे, इसके लिए अच्छे कदम उठाएंगे, क्योंकि मेरे और आपसे मिलकर, आवाम से मिलकर ये मुल्क जो है आगे बढ़ेगा। अल्लाह ताला हमारी लीडरशिप को भी ये तौफीक अता फरमाए कि जितनी भी जमातें आती हैं, देखें ना, जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये तहरीक शुरू की थी तो बच्चे, बूढ़े, जवान, बुजुर्ग, खवातीन सब उनके शाना बशाना थे। किस तरह लोगों ने कुर्बानियां दी, किस तरह जो है कत्ल गारत के बाद ये मुल्क आपको मिला है। लेकिन उसके साथ साथ जब हम आज देखते हैं तो हम कहते हैं कि अवाम तो वही है, जज्बा भी वही है। यकीन करें कि आज किसी पाकिस्तानी को कहें मुल्क के लिए बगैर किसी ट्रेनिंग के आप बॉर्डर पे पहुंच जाएं,
बगैर चूं चरा के पहुंच जाएगा। लेकिन काश कि ये जज्बा हमारे लीडरशिप में भी हो। जब लीडरशिप अच्छी होती है तो फिर आवाम साथ देती है, तो उसका फिर आपको फल मिलता है, उसका रिजल्ट मिलता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम अच्छी आवाम को हमारे जज्बात के साथ हमेशा खेला जाता है, हमारी अच्छाई को जो है वो किसी और सिमत में डालकर तो उसको इस्तेमाल कर लिया जाता है। अल्लाह करे कि इस मुल्क के जो भागदौड़ इनके हाथों में है वो भी हमारी तरह एक आम पाकिस्तानी की तरह सोचें। तो जनाब, आज इस्लामाबाद लाउंज में आप लोगों की कॉल्स आएंगी, हम आपसे ढेर सारी गुफ्तगू करेंगे, गपशप करेंगे, और साथ ही साथ अभी जो माशाल्लाह से पाकिस्तान ने कॉमनवेल्थ गेम्स में जाके जो है भरपूर तरीके से शिरकत की, उस पर भी कुछ बात करूंगी। वहाँ पर भी फिर रियासत की बात आ जाती है, वहाँ पर भी फिर जो है हुकूमत की बात आ जाती है। हमारे मुल्क में गेम्स पर या स्पोर्ट्स पर कितना काम किया जाता है। जितने भी लोग जाते हैं, चाहे वो वेट लिफ्टिंग में अगर वो सोने का तमगा जीत के आए हैं, या वो जो जोलिन थ्रो होता है उसमें अगर वो तमगा जीत के आए हैं, अपने बलबूते पर आए। बहुत कम ऐसा होता है कि गवर्नमेंट की सपोर्ट होती है। हाँ, वफद बहुत बड़े बड़े जाते हैं, यानी कि अगर 4 लोग खेलने के लिए जा रहे हैं तो 500 लोग उनके साथ जो है ना साथ जरूर जाएंगे। ये कोच है, ये फलाएं, ये फलाएं, ये फलाएं, वो तमाम चीज़ें उनका जिनका काम नहीं भी होता वो लोग भी पहुंचे। हम एक गरीब मुल्क है, मेरे ख्याल में हमें चाहिए कि अगर हमारे तकरीबन कोई 65 लोगों ने या इतने कुछ लोगों ने जो है कॉमनवेल्थ गेम्स में जो हिस्सा लिया, उसमें 25 खवातीन भी शामिल थे, तो उनको चाहिए था कि जो साथ वफद जाता है वो इस कदर 103 लोग थे आई थिंक टोटली। क्या जरूरत है, जितने लोग खेलने के लिए जा रहे थे उतने ही लोग जो है ना वो पता नहीं शाबाशी देने के लिए जा रहे थे। अपने खर्चों को आप इसी तरह से कम कर सकते हैं, अपने मुल्क की तरक्की को आप इसी तरह से आगे बढ़ा सकते हैं अगर आप पूरी दयानतदारी के साथ काम करें। हमारे पास कॉमनवेल्थ गेम्स के हवाले से एक वीडियो है, वो आपको दिखाते हैं। अरशद नदीम ने माशाल्लाह पाकिस्तान के लिए सोने का तमगा जीता, तो वो आपको दिखाते हैं, फिर वापस आते हैं, और ऐसी बहुत सारी बातें होंगी जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी। और टेलीफोन की लाइंस आप लोगों के लिए खुली हैं, दिल खोल के पाकिस्तान की आज़ादी के लिए जो कुछ कहना चाहते हैं, इस वतन के लिए कुछ कहना चाहते हैं, वो फिर हम आपसे गपशप करेंगे। तो आइए पहले ये वीडियो देखते हैं। चैनल्स की भी लाइन लग जाएगी, बाकी लोग भी वहाँ पहुँच जाएंगे सारे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम लोग जब ये सब कुछ प्रोसेस में होता है और जब सब मेहनत कर रहे होते हैं, उस वक्त जो है किसी को कोई आगे आने नहीं देता। ऐसे हज़ारों हमारे एथलीट हैं, ऐसे बहुत सारे लायक और फाइक बच्चे हैं जिनकी अप्रोच वहाँ तक नहीं होती, उनको कोई लेके नहीं जाता, और अगर वो किसी बहुत कोशिश करने के बावजूद पहुँच भी जाते हैं तो वहाँ पर इसीलिए उनके साथ ऐसा सलूक किया जाता है कि तुम्हारे पास कोई पर्ची है, किसी का फ़ोन है, तुम किसी के भाई हो, किसी के बेटे हो। यहाँ पर सबसे बड़ा जो हमारे निज़ाम को तबाह बर्बाद कर रहा है वो ये अकरबा परवरी है कि जब तक आप किसी बड़े का हाथ आपके सर पर नहीं होगा तो कोई छोटे से छोटा काम भी जो है आपका नहीं होता। आपका जो अपना टैलेंट है और आपका जो अपना मेरिट है वो जो है वो कोई कीमत और कोई वो नहीं रखता। और इसका नुकसान जो है उस इनफरादी तौर पर उस शख्स को तो होता है कि जी जाहिर सी बात है वो बच्चा जो है उसको जो मुस्तकबिल में वो सोच रहा था या जो कुछ उसने अपने लिए प्लान किया था, जो उसकी एम्स थी, वो तो नहीं पूरी हुई, लेकिन उसके साथ साथ इस एक एक फ़र्द की इनफरादी तबाही की वजह से या इनको डिस्क्रिमिनेशन की वजह से आपकी मुल्की मईशत पर और तरक्की पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इंडिया ने 4थी पोजीशन हासिल की है और हम लोगों ने 18वीं। बहुत दुख होता है, बड़ी तकलीफ होती है, हम लोग भी उतनी ही मेहनत करते हैं बल्कि उनसे कहीं ज़्यादा करते हैं, लेकिन रिजल्ट ज़ीरो निकलता है। और उसकी वजह ये कि हमने अपने सिस्टम को इस तरह से अपडेट नहीं किया कि हमारे स्पोर्ट्समैन को या दुनिया में या कहीं पर भी, चाहे हमारे डॉक्टर्स हैं या हमारे स्टूडेंट्स हैं, कोई भी हैं, उनको उस तरह से मौक़े फराहम नहीं किए जाते। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं जी, वक्फे के बाद दोबारा आपसे मुलाकात करते हैं। वेलकम बैक जनाब, आप सबको खुशामदीद कहते हैं हम इस्लामाबाद लाउंज में। और जिन्होंने अभी ट्यून इन किया होगा कि की स्क्रीन पे, तो हम बात कर रहे थे पाकिस्तान की तरक्की की, क्योंकि जब अगस्त का महीना शुरू हो जाता है तो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान होना शुरू हो जाता है। जिस तरह हम रमज़ान में बहुत मुसलमान नहीं हो जाते, बाकी 11 महीने फिर हम जो है ना अपनी रूटीन पे आ जाते हैं, कभी एक नमाज़ पढ़ी, कभी 3 छोड़ दी, कभी ये, लेकिन रमज़ान में हम बहुत मुसलमान हुए होते हैं और अगस्त में हम बहुत अच्छे पाकिस्तानी बन जाते हैं। क्यों हम पूरा साल अच्छे पाकिस्तानी और अच्छे मुसलमान बन के नहीं रह सकते? और यही वजह है कि ये हमारी ड्रॉबैक है। सबसे बड़ी वजह ये है कि हम मुस्तकिल मिजाज नहीं हैं,
اپنے اچھے کاموں میں. پہلے کے جو لوگ ہوا کرتے تھے وہ بڑے اصول پسند ہوتے تھے, اصول پرست ہوتے تھے, اور وہ اپنے اصولوں پر کسی قسم کا سودا نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے نہیں, دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے لیکن یہ کام اگر ایسا ہے تو ایسا ہی ہوگا, اور وہ کام اگر پازیٹیو ہو, صحیح ہو, تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے. اینی ویز جی, اگر ہم بات کرتے ہیں ابھی اس وقت موسم کی, آپ کو پتہ ہے برسات آلموسٹ اگست کی مڈ میں جو ہے جا کے ختم ہو جاتی ہے, 15-16 تک جو ہے عموماً, اور اس کے بعد پھر بھادوں شروع ہو جاتا ہے. یہ موسم بھی بڑا عجیب ہوتا ہے, جس طرح انسان کے موڈ سوئنگز ہوتے ہیں نا, کبھی موڈ اچھا ہے کبھی برا ہے, اسی طرح اس برسات میں بھی پتہ نہیں چلتا, انپریڈکٹیبل ہوتا ہے کہ ابھی تو بہت تیز دھوپ ہوتی ہے اور تھوڑی دیر کے بعد جو ہے بادل آتے ہیں اور بڑا ہی خوشگوار موسم ہو جاتا ہے. اگر ساون کی بارش میں ہوا کا عمل دخل ہو تو یقین جانے موسم بہت اچھا ہوتا ہے, لیکن اگر ہوا نہیں چل رہی ہوتی تو اتنی گھٹن اور ہیومیڈیٹی ہو جاتی ہے. اور آپ نے ایسے میں دیکھا ہوتا ہے کہیں پانی گرا ہوا ہے وہ خشک نہیں ہوتا, اگر کوئی کھانا باہر رہ جاتا ہے وہ فوری طور پہ خراب ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس موسم میں اللہ پاک نے ایسی حکمت رکھی ہوئی ہے, اور یہ بھی انسان کے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے. رات کا ٹائم ہے جی, اور اس وقت آپ لوگ سب کھانے پینے میں بھی مصروف ہوں گے اور اپنے کھانے وغیرہ بھی تیار کر رہے ہوں گے, ریڈی کر رہے ہوں گے, کچن میں بھی بزی ہوں گے. اور جو خواتین اس موسم میں کچن میں کام کرتی ہیں, سلوٹ ہے میرا ان کو, کیونکہ میں خود بھی کھانا وانا بنا لیتی ہوں لیکن بہت بری حالت ہو جاتی ہے, بہت پسینہ آتا ہے. اس موسم میں کھانے پینے کی بہت احتیاط کرنی چاہیے, ہم سب یہ بات جانتے ہیں, لیکن ہمارے ینگسٹر جو ہیں ان کو سم ٹائم گھر کا کھانا اچھا نہیں لگتا, وہ زیادہ تر جو ہے باہر ٹھیلوں وغیرہ سے زیادہ کھانا کھاتے ہیں. ٹھیلے ہو گئے یا ریسٹورینٹس ہو گئے, کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے. ان دنوں میں اگر برتن بھی صحیح طریقے سے نہ دھلا ہو اور اس ڈونگے میں یا اس چیز میں آپ نے کوئی کھانا ڈال کے رکھ دیا اور وہ تھوڑی دیر اس میں پڑا رہا, تو اگلے دن اس میں سے ایک خاص اسمیل آنی شروع ہو جاتی ہے. لیکن ریسٹورینٹس وغیرہ میں ایسا ہوتا ہے کہ ہر جگہ صفائی کا خاص خیال نہیں رکھا جاتا, سبزیاں اس طریقے سے نہیں دھوئی جاتی جس طرح آپ گھر میں دھوتے ہیں, دھنیے وغیرہ اس طرح سے نہیں صاف کیے جاتے جس طرح گھر میں اس کی ریت وغیرہ نکالی جاتی ہے. اور پھر ایسے موسم میں جب آپ ایسے کھانے باہر کھاتے ہیں تو آپ کو ڈائریا ہو جاتا ہے, ہیضہ ہو جاتا ہے, اور بہت زیادہ آپ کے اندر جو ڈی ہائیڈریشن شروع ہو جاتی ہے. تو بہت خیال رکھا کریں. پہلے ہم ایک کال لیتے ہیں, پھر ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ڈاکٹر سجاد, ان سے بھی بات کریں. ڈاکٹر صاحب موجود ہیں, رائٹ جی, ڈاکٹر سجاد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ہیلتھ ایکسپرٹ ہیں, ان سے پوچھیں گے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, آپ خیریت سے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ 14 اگست کی کیا تیاریاں ہیں؟ 14 اگست کی ہر سال کی طرح اس دفعہ بھی زبردست تیاریاں ہو رہی ہیں, اور بچوں نے کہا کہ ہمیں جھنڈیاں اور فلیگز وغیرہ لے کے دیں. مگر میں نے انہیں یہ کہا کہ اس شرط پہ لے کے دوں گا کہ اس کو سنبھال کے رکھنا. واہ واہ واہ, یہ سب سے اچھی 14 بات اگست کے بعد مجھے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے پاؤں میں آ رہے تھے, ہماری گاڑیوں کے نیچے آ رہے تھے, تو یہ مجھے بڑا دکھ دیتی ہے یہ چیزیں. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, صحت کے حوالے سے تو بات کریں گے, یہ بتائیے کہ جو بچپن کا 14 اگست تھا اور اب میں کتنا ڈفرنس ہے؟ جی اس میں بڑا ڈفرنس ہے. اس میں جوش و خروش میں سمجھتا ہوں کہ بچوں میں جب ہم بچے تھے تو ہمیں بہت زیادہ جوش و خروش تھا. ہاں. تو اب جب بڑے ہو گئے ہیں تو اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں تو پھر اور مزید جوش و خروش آتا ہے ایسا ہی کہ بچوں کے اندر کنورٹ ہو گئی ہیں, ہماری جو چیزیں تھی ساری ان میں چلی گئی ہیں, تو بڑی خوشی ہوتی ہے. مگر یہ 14 اگست جو ہے نا ہمیں ہر روز منانا چاہیے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ پیارا پاکستان ہمیں بڑی محنت کے بعد ملا ہے, تو اس کو جو ہے وہ ہمیں جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے, ہر طرف دیکھنا ہے, دشمن میلی آنکھ سے نہ اس کو دیکھ سکے, تو سب کو جو ہے وہ یکجہتی کے ساتھ اس کو منانا چاہیے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب, صحت جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ کا وہ واحد دوست ہے جو قبر تک آپ کا ساتھ دیتا ہے, اور صحت کا بہت خیال رکھنا چاہیے, یہ بات صحیح ہے؟ بالکل, یہ تو بات ہے کہ جو لوگ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں وہ اچھی زندگی جو ہے گزارتے ہیں. جو کہتے ہیں جی کہ ہم کل سے یہ کام کریں گے, کل کبھی بھی ماضی نہیں آتی, اور وہ فٹی نہیں ہوتے. بالکل صحیح جو کہہ رہے ہیں. کرنا ہے آج کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, اب کیونکہ برسات کا موسم ویسے تو عنقریب ختم ہو جائے گا, لیکن آپ دیکھتے ہیں کیونکہ آپ کا تو شعبہ ہے, آپ کی فیلڈ ہے, کہ برسات میں بہت زیادہ پیٹ کی بیماریاں عام ہو جاتی ہیں, اور پھر جسم سے اتنا پانی پسینے کی صورت میں یا ڈی ہائیڈریشن اتنی ہو جاتی ہے کہ انسان جو ہے ویسے نہیں رہتا. اور عموماً ہم یہ کہتے ہیں کہ سکن بھی خراب ہو گئی, بال بھی خراب ہو گئے, صحت بھی برباد ہو گئی, لیکن باہر کا کھانا پینا کیا ان دنوں میں مضر ثابت ہوتا ہے؟ جی بالکل, میں بھی چاہے وہ بڑے ہوٹلز ہوں یا 5 اسٹار ہوٹلز ہوں, معذرت کے ساتھ جی جی سب جگہ پہ جو ہے وہ ان ہائیجینک چیزیں جو ہے وہ ہمیں کھلا دی جاتی ہیں, کیونکہ چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں ہے. مگر پاکستان کے لاء میں شامل ہے کہ سارے ان کے نیل کٹنگ ہو, جو اسٹیف ہیں وہاں پہ, اور انہوں نے گلوز پہنا ہو, سر کے اوپر کیپ پہنی ہو, آگے ایپرن باندھا ہو, ہر چیز ہو, مگر یہ چیزیں ہم دیکھتے ہی نہیں.
بالکل صحیح. تو جو بھی زہر آلودہ خوراک ہوتی ہے ہمارے اسٹامک میں جا کے ہمیں جو ہے فوڈ پوائزننگ کر دیتی ہے. اور اس برسات کے موسم میں جب بھی آپ ہوٹلنگ کرنے جائیں, کیونکہ وہ تو ہم باز نہیں آ سکتے, ہم نے تو جانا ہی جانا, تو وہاں پہ جا کے جو ہے وہ آپ ایک تو دہی کا استعمال نہ کریں جو رائتا بنا کے وہ رکھا ہوتا ہے صبح, جی بالکل اور صحیح. دوسرا جو ہے وہ سیلڈ کا استعمال نہ کریں, یہ بھی صبح سے بنا کے رکھا ہوتا ہے. اوکے. اور لٹرلی کبھی جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ ہاتھ سے ڈال کے نا, چاہے وہ ہاتھ گندے ہیں یا صاف ہے یہ تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا, تو وہ ہمیں کھلانے کے لیے دے دیتے ہیں, جس کے بعد گھر آ کے تو فوڈ پوائزننگ, بچوں کو بھی موشن الٹیاں جو ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں, جس سے بہت زیادہ جو ہے مسائل کا سامنا ہوتا ہے. کوشش کریں کہ آپ کو سیلڈ جو ہے اسی ٹائم اگر کھانا ضروری ہے, اول تو کہتے ہیں کہ سن سیٹ کے بعد سیلڈ نہیں کھانا چاہیے, فروٹ کا استعمال زیادہ نہیں کرنا چاہیے, اور سردی اسے برسات کے موسم میں جلے سڑے پھل اور سبزیاں بالکل نہیں استعمال کرنی چاہیے, اس سے بھی ہمیں بہت زیادہ نقصانات ہوتے ہیں. اور آج کے ٹائم جب آپ روڈ سے ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو گلا سڑا پھل یا سبزیاں سستے داموں ہمیں مل رہی ہوتی ہیں, جی ہاں, تو ہم خریدنے کی کوشش کرتے ہیں, چلو یار یہ تو دن کے مقابلے میں اس ٹائم بہت سستی ہے. اب رات کا ٹائم ہے, اندھیرا بھی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, صاف ستھری ہے, تو اس میں بھی جراثیم جو ہے وہ پنپ رہے ہوتے ہیں اور وہ بھی ہمیں بیمار کر دیتے ہیں. اور دوسرا مجھے ہمیں چاہیے کہ اس برسات کے موسم میں اتنا ہی کھانا بنائیں جتنا ہم سارا دن کنزیوم کر سکتے ہیں, اس کو کبھی بھی فریج میں رکھ کے نہ کھائیں اس موسم میں. خاص طور پہ چاولوں کی اگر میں بات کروں تو اس میں بہت زیادہ خطرناک جراثیم آ جاتے ہیں, اور اگر آپ نے چاول کھانے ہیں تو ایک دن سے زیادہ فریج سے رکھا ہوا چاول نہ کھائیں, اس کو بہت ہیٹ کرنا پڑے گا آپ کو, دین آپ اس کو استعمال کریں. اگر آپ نے ٹھنڈا چاول کھا لیا تو پھر آپ کو فوڈ پوائزننگ فوراً ہو سکتی ہے. اور پھر بعض جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ماں باپ دونوں ہی جاب پہ ہوتے ہیں اور ایکسٹرا کھانا بنا کے فریج میں اسٹاک کر دیا جاتا ہے, اور بچے اسکول سے آتے ہیں اس کو پورے کو گرم کر کے اوون میں پھر اس کے بعد فریج میں رکھ دیتے ہیں. تو یہ انتہائی غلط ایکسرسائز ہے جو کہ بچوں کی نشو و نما میں بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ کریٹ کر رہی ہیں. کوشش کریں کہ اس برسات کے موسم میں اتنا ہی کھانا پکے جو شام کو ختم ہو جائے, اس کو فریج میں اسٹاک نہ کریں. اور سب لوگ جتنے بھی لوگ ہیں وہ گھروں میں جو بھی پانی استعمال کرتے ہیں کائنڈلی اس کو اسٹیل کے دیچکے میں ابال کے استعمال کریں, اس سے بھی آپ لوگوں کی بہت بچت ہوگی. جو پیسہ ہم دے کے منرل واٹر خرید رہے ہیں وہ سارا دن جب دکاندار صبح شاپ کھولتا ہے تو سب سے پہلے پانی باہر نکال کے رکھتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ دھوپ میں گرم کیا ہوا پانی استعمال نہ کریں, اس سے آپ کو معدے کے امراض اور برس ہو جائے گا. اب یہ دیکھیں کہ وہ یو وی الٹرا وائلٹ ہوائیں سارا دن اس پانی پہ پڑتی ہیں, ہم اچھے خاصے پیسے دے کے بیماری خرید کے گھر میں لے آئیں. تو تردد یہ کرنا ہے کہ رات کو 2 سے 3 ابال پانی کے آ جائیں, صبح تک اس کو ٹھنڈا ہونے دیں, سفید کپڑے سے چھان کے پھر آپ اس کو استعمال کریں. اور جب سے ہماری زندگیوں میں پلاسٹک کے برتن آ گئے ہیں, شاپرز آ گئے ہیں جس میں دودھ دہی ہم لے کے آتے ہیں, یہ بھی ہماری بیماری کو عرض کرتا ہے. ہم ایکسٹرا دودھ لے آتے ہیں, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا, اور فریزر میں فریز کر دیتے ہیں جو کہ پلاسٹک کے لفافے میں پوائزن کاز کر رہے ہیں. تو اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ مسائل کا سامنا ہوتا ہے. پھر ہمیں پیاس جو ہے وہ لگتی ہے تو ہم اگنور کر جاتے ہیں, خاص طور پہ اگر کھیل کود بچے کر رہے ہیں تو وہ بھی پانی نہیں پیتے اور پسینہ بہت زیادہ آتا ہے, ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے. تو بچے اگر پانی نہیں پیتے ہیں تو کوشش کریں کہ ان کو جو ہے دن میں آپ تربوز کا استعمال, اگر آج کل تربوز نہیں اویلیبل تو پھر گرما بہت اچھا اویلیبل ہے, یہ ڈائریوٹک ہے, بہت اچھی فروٹس میں سے ہے, یہ بچوں کو آپ دے سکتے ہیں. پھر کھیرا آپ دے سکتے ہیں بچوں کو, ٹھیک ہے, جس میں پانی کی مقدار زیادہ ہے وہ آپ لوگ بچوں کو زیادہ استعمال کریں. تربوز میں 90% پانی ہے, گرما میں 90% پانی ہے, اور کھیرے میں 95% پانی ہے. تو وہ آپ کو آڑو دے دیں بچوں کو, 89% پانی ہے اس میں. آڑو کی اسموتھی بنا کے بھی آپ بچوں کو دے سکتے ہیں. پھر مجموعی ہم نا لسی کے بڑے شوقین ہوتے ہیں, اور اس میں نمک اور چینی دونوں ڈال کے ہم پی رہے ہوتے ہیں, تو یہ بھی ڈی ہائیڈریشن کا کاز کرتا ہے. زیادہ نمک اور زیادہ چینی بھی ڈی ہائیڈریشن جو ہے وہ کاز کر دیتی ہے. پھر ہمیں جو ہے وہ چائے, کافی اور سبز گرین ٹی جو ہے وہ بھی بہت پسند ہے, یہ بھی آپ کو ڈی ہائیڈریشن لے جاتی ہے. اور اس کے اندر تینوں کے اندر کیفین ہوتی ہے جو کہ آپ کو زیادہ پیشاب لا کے ڈی ہائیڈریٹ کر دیتی ہے. تو کوشش کریں کہ اگر آپ نے 1 کپ گرین ٹی یا چائے یا کافی پی ہے تو پھر آپ تھوڑی دیر بعد 2 گلاس پانی پئیں, تاکہ وہ آپ کی ڈی ہائیڈریشن جو ہے وہ کمپنسیٹ ہو سکے, جو کہ ہمیں نہیں پتا ہوتا, اور ہم جو ہے ویسے ہی اس کو لے رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ڈیری پروڈکٹ ہمیں لینی چاہیے جس میں چینی نہ ہو اور نمک نہ ڈالیں. دودھ بھی پئیں آپ,
क्योंकि अगर आप चीनी उसमें डाल देंगे तो वो बॉडी से कैल्शियम निकाल देता है। ओके। व्हाइट पॉइजन मैं ऐसे कहता हूँ चीनी को हमेशा। अच्छा। और इससे जो रंग पार्ट होता है वो बहुत खतरनाक होता है हमारे स्टोमिक के लिए। एच पैलोरी जो है वो भी कॉज कर रहे हैं बंदों को आजकल। एच पैलोरी का भी बहुत मसला है। जी हाँ। इसकी सिम्टम, साइन एंड सिम्टम ये होते हैं कि कभी आपको मोशन और कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। Right. और ये कई साल, और दुनिया में 50% लोगों को एच पैलोरी है जिनको पता नहीं, ओहो। और वो उसी तरह ही जो है वो मूवमेंट कर रहे होते हैं। अब बाहर के ममालिक से जो लोग पाकिस्तान में आते हैं वहाँ पे उनका रहना सहना कुछ और तरह होता है, यहाँ पे रहना सहना कुछ और तरह होता है। तो वहाँ पे जो है जो खाने खाते हैं उनको पता नहीं होता, तो उसमें भी उनको जो है वो फूड पॉइजनिंग हो जाती है, डिहाइड्रेशन हो जाती है। क्योंकि एशियाई ममालिक में आप ये देखेंगे जो सैरगाहें हैं, जैसे आप टर्की चले जाते हैं, श्रीलंका जाते हैं, मालदीव चले जाते हैं, तो यहाँ पे 12 महीने जो है सैरो सेहत बहुत ज्यादा होती है। तो इन सैरो सेहत में जो है ये आपको फूड पॉइजनिंग और डिहाइड्रेशन के मसाइल जो है वो कॉज करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाएं तो वहाँ पे सबसे पहले प्याज खाएं। अच्छा। तो हमें चाहिए कि हम फौरन जाके जो है कोशिश करें जब आप खाना खाने लगे तो एक अदद प्याज हम खा लें। वो आपको मुख्तलिफ बीमारियों से जो है वो बचा सकता है। फिर आप एक काम ये भी कर सकते हैं कि एक बॉटल जो है पानी की भर के तो आप अपने साथ ले जाएं और वहाँ के पानी में मिक्स करके पीते रहें। अच्छा। तो आपको फूड पॉइजनिंग और डिहाइड्रेशन नहीं होगी। ये भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लॉ है जो हमें अडॉप्ट करना चाहिए। जबरदस्त। हमें इस्लाम ने बहुत सारी चीजें जो है 1450 साल पहले बता दी, बट हम जो है अब वो प्लास्टिक के चक्कर में पड़ गए, मिनरल वाटर के चक्कर में पड़ गए। हमने वो मिट्टी वाले बर्तन खत्म कर दिए हैं। बिल्कुल सही, हम अपने दुश्मन खुद हैं डॉक्टर साहब। बिल्कुल आपने सही कहा। थैंक यू सो मच डॉक्टर सज्जाद खान। बहुत डिटेल में, बहुत तफसील के साथ उन्होंने एक एक चीज़ बताई इतने खूबसूरत तरीके से कि हमारे जितने व्यूवर्स हैं उन्होंने सुना होगा। और हम कुछ दिन पहले भी जब अपना इस्लामाबाद लाउंज कर रहे थे और इंटरमिटेंट फास्टिंग की बात हो रही थी कि जी एक डाइट है और उसमें आपने 8 घंटे खाना होता है और 16 घंटे आपने जो है ना फास्ट पे रहना होता है। तो आप ये देखें कि ये जो हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं ये वही इंटरमिटेंट डाइट ही है जिसको हम अब इन नामों से जानना शुरू कर गए हैं। दीन में हमें बताया जाता है कौन कौन से महीनों में आपने रोज़े रखने हैं। एक महीना तो हमारा जो है कॉन्टीन्यूस रोज़ों का होता है, उसके अलावा भी कुछ हमारे बहुत एहतराम वाले महीने हैं जिनमें आपने रोज़े रखने होते हैं। रबीउल अव्वल में रखते हैं, मुहर्रम में रखते हैं, शबान में रखे जाते हैं, ये तमाम शाबान में रखे जाते हैं। अल्लाह ताला ने जो हमारा दीन हमारे लिए जिस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुंचाया, इतना मुकम्मल और इतना कंप्लीट और इतना सैर हासिल ये एक दीन है जिसमें अगर आप इसी को फॉलो करें तो शायद हम कभी बीमार ना हों, हम कभी किसी के साथ ज़्यादती ना करें, हम कभी खुदा ना बने ज़मीन पर। हम ये सारी चीज़ें हमें समझाई गई है, लेकिन हम ये कि हम कम इल्म हैं और हम ये समझते हैं कि बस सारी ज़िंदगी हमारा ऐसे ही चलता रहेगा और इसको चलाते रहेंगे। डॉक्टर साहब ने बहुत खूबसूरत बात की, तमाम चीज़ें बताई कि हम मिट्टी के बर्तन अब यूज़ नहीं करते, और अगर मिट्टी के बर्तनों में आप अपने मेहमानों को कोई पानी शानी सर्व करें तो उन्होंने तो जनाब आपका सही जुलूस निकाल देना है। वो कहेंगे जी हम गए थे तो हमें तो मिट्टी के बर्तन। लेकिन जिनको समझ होगी वो इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करेंगे और ये चीज़, ये ट्रेंड अब दोबारा से आना चाहिए। प्लास्टिक के बर्तनों में जिस तरह बार बार हम खाना माइक्रोवेव करते हैं, जैसे उन्होंने बताया, बहुत सेहत के लिए नुकसानदेह है। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि इस दिनों में ख़ास तौर पे आप बाहर से रायते, सैलड्स और ये चीज़ें ना खाएं, और ये बिल्कुल सही कहा। हम एक दफ़ा कराची गए और वो सर्दियों का मौसम था खैर, लेकिन उसमें हुआ क्या कि एक मशहूर निहारी की शॉप है वहाँ पर, अगर अब वहाँ कराची में कोई देख रहा होगा कहेगा महजमी क्या कहने लगी है। पटसन की बोरी आप जानते हैं ना, जिसमें चावल भी आते हैं, आटा ज़्यादातर आता है। पटसन की बोरी जिसका एक अच्छा सा रेशा उसका ब्राउन से कलर के, पटसन की बोरी में उन्होंने, क्योंकि इतना ज़्यादा वो रेस्टोरेंट चलता है, पटसन की बोरी में धड़ाधड़ उन्होंने सलाद भरा हुआ था। बंद गोभी, गाजरें, प्याज, टमाटर नहीं था क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उसमें से पानी रिसता है, और खीरे, ये सारे काट के बोरी भर के रखी हुई थी। तो इत्तेफाक से जहाँ पर हम बैठे, पहले तो मुझे उधर एक ख़ास स्मेल थी, क्योंकि जहाँ पर इतने ताकतवर खाने बन रहे होते हैं ना, उसकी मखसूस स्मेल होती है कि उसमें नलियाँ भी डाली जाती हैं, उसमें मगज़ भी डाला जाता है। मैंने जब उस बोरी की तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए कि यार वो जा रहा है और हाथों के साथ तो प्लेटें भर भर के तो टेबलों पे रख रहा है। तो वाकई में कि हमारे यहाँ पर हम इन चीज़ों का कभी ख्याल नहीं करते कि हाइजीन क्या चीज़ है, सफाई सुथराई क्या चीज़ है, इसका ख्याल रखना चाहिए जनाब। अब छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपसे मिलते हैं।
आप सबको खुशामदीद कहते हैं इस्लामाबाद लाउंज में। आज इस्लामाबाद का मौसम इतना हसीन है कि मेरे ख्याल में सारे लोग जो है ना बाहर तफरी करने के लिए गए हुए हैं और इंजॉय कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, अपनी फैमिलीज़ को लेकर ज़रूर बाहर जाया करें। आपकी अगर दिमागी सेहत अच्छी होगी तो ऑटोमेटिकली आपका दिमाग अच्छे मैसेजेस आपके जिस्म को जो है भेजेगा। वरना तो सारा दिन बैठ के फूफी ने ये कहा था, खाला ने ये कहा था, मेरे भाई ने फलां वक्त मेरे साथ ऐसे किया था, हाय मुझे फलां ने सलाम नहीं किया। सारा वक्त आप इस नेगेटिव बातों के बारे में सोचते रहेंगे। दूसरी बात ये, मेरे पास एक ये फार्मूला है कि जब आप परेशान हो या आपको कोई बात तंग कर रही हो, कि समटाइम ऐसे होता है ना कि यार अब वो चीज़ दिमाग नहीं छोड़ रही, आप बिजी हो जाओ, कोई काम शुरू कर दो, पंखे साफ करना शुरू कर दो, कारपेट वैक्यूम करना शुरू कर दो, मतलब ऐसा कोई काम जो आपकी पसंद का भी हो, खाना बनाना शुरू कर दो। जो ही आप अपने आप को मसरूफ करेंगे, आपका ऑटोमेटिकली दिमाग उस चीज़ में से निकल जाएगा। किसी अच्छी दोस्त को अपनी फ़ोन कर लो, बहन को कर लो, भाभी को कर लो, जो भी आपकी दोस्त है उसको फ़ोन कर लो, इस तरह से आप उससे निकल जाएंगे। लेकिन अगर आप उस बात को बार बार सोचेंगे और उसको कड़ियाँ से कड़ियाँ मिलाते जाएंगे तो एक शैतानी कुव्वत भी ऐसी होती है जो आपको उन चीज़ों में से निकलने नहीं देती। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनको कोई चीज़ परेशान कर रही होती है, वो वज़ू करके नमाज़ पढ़ लेते हैं, नफल पढ़ लेते हैं, वो तो बहुत ही अच्छी बात है ना, मतलब वो आपको उस चीज़ से निकाल लेती है। एक चीज़ और है, नमाज में बहुत सारे बुरे बुरे ख्यालात भी आते हैं लोगों को ना, कि जी ऐसा ख्याल आ रहा है कि जी भूल गई यार, तीसरी रकात थी, चौथी थी या दूसरी में बैठ गए, क्या चक्कर है। इसका एक बहुत वाकई में आसान हल है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम सर्च करते हैं, बहुत सारे ऐसे बयान हम सुनते हैं। मैं बहुत कम लोगों को सुनती हूँ जो मेरी मर्ज़ी के लोग हैं, उनको मैं सुनती हूँ। वाकई में जब आप सजदे वाली जगह को देखते हैं, मेहराब जहाँ पर होता है, वहाँ जब आप देखते हैं आपको ख्याल नहीं आते। आप ज़रा ट्राई करके देखिएगा। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, उन्होंने हाथ रखा हुआ है और चारों तरफ जो है ना वो देख रहे हैं, जी अच्छा वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है। बाहर भी, मतलब एक जगह पर हम खड़े थे, रेस्टोरेंट में हम खाना खा रहे थे, मतलब ओपन जगह थी, गाड़ी में बैठ के खा रहे थे, सामने खुली मस्जिद थी। अब उधर एक अंकल आए नमाज पढ़ने के लिए, और मैं किसी की बुराई नहीं कर रही, ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप लोगों ने भी ज़रूर देखा होगा। अंकल ने नमाज बांधी और अंकल पूरे होटलों का जायजा ले रहे हैं, बाकायदा तौर पे वो देख रहे हैं। तो मैं ये सोच रही थी कि इनको किस तरह से याद होगा कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, क्या नहीं पढ़ रहा। लेकिन जब आप सजदे की जगह को आप फोकस करते हैं, यकीन जानिए आपके दिमाग में से अगर बहुत भी कम होगा ना, ये 70% ख्यालात निकल जाते हैं। और आप इसको आज प्रैक्टिस कीजिएगा। जिनको ख्याल आते हैं, हर एक इंसान को आते हैं। सहाबा आते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, वो बताते थे हमारी क्या नमाजें होंगी जी, लेकिन वो भी बताते थे कि जी हमारा ध्यान बढ़ जाता है। तो वो बताते थे, बड़ी अच्छी अच्छी हदीस इसके हवाले से मौजूद है। लेकिन दिमागी सेहत अगर आपकी अच्छी होगी ना, घर में सब आपसे खुश होंगे। आपका दिमाग ख़राब है ना, तो आपने घर में हर एक को जो है ना पंगा डाल के रखना है। बेगम भी बुरी लग रही है, वो बेचारी कुछ कहने के, चुप कर यार, तो तुम्हारे सारा दिन किस्से नहीं खत्म होते हैं, जब आता हूँ तो तुमने जो रेडियो ऑन कर देना है। वो बेचारी परेशान होती है कि यार मैं इंतजार कर रही हूँ, शाम को तशरीफ लाएंगे साहब तो बैठ के कुछ गपशप करेंगे। अच्छा बच्चे आ जाते हैं, बाबा आज हम ये फ्लैग्स देके आए, यार जाओ यार खुदा के लिए बैठ जाओ। इसलिए कि आप मेंटली डिस्टर्ब होते हो तो आप घर के पूरे माहौल को, बच्चे भी सहम जाते हैं। बेगम भी बैठ जाते कि जाए, अब ये बाहर तो बिल्कुल ठीक रहता है, घर आते साथ ही इसको पता नहीं क्या हो जाता है। लेकिन आप अपने आप को मेंटली रिलैक्स रखा करें, और उसके लिए शुक्रगुजार होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने से नीचे लोगों को देखना, अगर हाथ पांव अल्लाह पाक ने सलामत दिए हैं, आंखें दी हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, तो फिर आप उस चीज़ का बहुत शुक्र अदा करें। आज अगर एक दांत लगवाने भी जाते हैं ना, तो वो कहते हैं जी 1.5 लाख का जो है ना वो दांत है। ओए होए होए कितना महंगा है। तो ये जो दांत है अगर यही ना हो तो कितना मसला हो जाता है। आंखों की लेजर्स के लिए अगर आप जाते हैं तो वो बताते हैं जी कम से कम जो आपका लेजर क्या वो होगी ऑपरेट होगा वो जी 1.5 लाख रुपए का। कौन 1.5 लाख रुपए अब देख सकता है। सर्जरी तो इससे भी आगे। हम छोटी नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ें हैं, लेकिन हम उन चीज़ों का शुक्र अदा ही नहीं करते जो हमारे पास मौजूद है। जो नहीं है, ओ यार उसने तो फलाने ने गाड़ी ले दी। कॉल लेते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, डॉक्टर साहिबा हमारे साथ हैं, डॉक्टर मशीयत काज़मी हमारे साथ हैं, जो कि कंसल्टेंट हैं, क्लिनिकल फिजियोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं डॉक्टर साहिबा, खैरियत से हैं आप? जी अल्लाह का करम। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। डॉक्टर साहिबा हम आज थोड़ा सा मेंटल हेल्थ के ऊपर भी ये बात कर रहे हैं, चाहे वो बड़े हों या बच्चे हों। अमूमन हम अपने कपड़ों का ख्याल रखते हैं, जिस्म का रखते हैं, खूबसूरतियों का रखते हैं, सीरम लगा लो, फलां कर लो, लेकिन अब हम अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल नहीं रखते। इसकी वजह क्या है और मेंटल हेल्थ को कैसे अच्छा रखा जा सकता है? अच्छा, इसके अंदर तो ये है कि बहुत ज़्यादा काम अब किया जा रहा है। जैसे मैं खुद भी काम करती हूँ कि जो एक स्टिग्मा है मेंटल हेल्थ से रिलेटेड पाकिस्तान में स्पेशली,
کہ لوگ اپنے دماغ کو بالکل اگنور کرتے ہیں اور زکام کی دوائی لینا ہو، جیسے آپ کہہ رہی ہیں آنکھوں کی اور کسی بھی اور جسمانی صحت پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے. مینٹل ہیلتھ کو امپورٹنس نہیں دی جاتی، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری پوری جو زندگی ہے وہ چل دماغ سے رہی ہے. جیسی آپ کی سوچ ہے ویسی آپ کی زندگی ہے. اگر دماغی طور پہ آپ لوگوں کے کمپیریزن میں رہتے ہیں کہ اس کے پاس بڑی گاڑی ہے، میرے پاس چھوٹی گاڑی ہے، وہ زیادہ گورا ہے، میں زیادہ کالا ہوں، تو پھر آپ ہر وقت ایک ذہنی کشمکش کا شکار رہیں گے، جس کی وجہ سے آپ بہت ساری سائیکولوجیکل اور مینٹل ڈس آرڈر ڈیولپ کر لیتے ہیں، جیسے ڈپریشن، اینگزائٹی، فوبیاز ایکسیٹرا. صحیح. اور جو لوگوں کے اندر جو رجحان ہے اس کے بھی دو ریزن ہے. ایک یہ کہ ہم افورڈ نہیں کر پاتے. اب جو زکام ہے یا طبیعت خراب ہے یا اس طرح کی کوئی بیماری، تو وہ ہمارے لیے ٹریٹ کرانا اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں کام پہ جانا ہے، اپنے جو ذریعہ معاش ہے اس کے لیے رہنا ہے. اور مینٹل ہیلتھ کیونکہ نظر نہیں آ رہی ہوتی، ہڈن ہوتی ہے، اور وہ صرف اور صرف ہمیں افیکٹ کر رہی ہوتی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ چھوڑو اس پہ کیا پیسے خرچ کرنے ہیں، بیکاز وی آر لیونگ ان تھرڈ ورلڈ کنٹری، تو ہم اس کو اگنور کرتے ہیں. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، آج کل اگر ہم بچوں کی تھوڑی سی بات کر لیں، بچوں کو آج کل گھر کا کھانا نہیں اچھا لگتا. ڈیلیوریز والے ایسے آتے ہیں کہ بس یوں لگتا ہے گھر کے باہر ہی کھڑے. اور کیا جنک فوڈ کھانے سے اور اس وجہ سے بھی بچوں کے اندر، بچے بڑے ہائپر ہیں، بچوں کو تھوڑی سی بات کریں چیخنے چلانے لگ جاتے ہیں، بدتمیزی کرنے لگ جاتے ہیں. آپ کتنا بھی آرام سے بات کریں، یہ میرے خیال میں ہم وہ نسل ہیں جو پہلی وہ نسل ہیں جو اپنے بچوں سے ڈرنے لگ گئے ہیں. تو کیا یہ جو جنک فوڈ ہے یہ بھی اثر انداز ہوتا ہے؟ ہاں جی ہوتا ہے، کیونکہ دیکھو پروسیس فوڈ ہے نا، ہمیں نہیں پتا کہ کمپنیز جیسے ہم سپوز میک ڈونلڈس کی بات کر لیتے ہیں یا کسی بھی اور برانڈ کی بات کر لیتے ہیں، فروزن فوڈ جیسے ہمارا جی ہوتا ہے، جی. تو ہم اس کو پریزرو کرنے کے لیے اب برگر کہاں سے آ رہا ہے، بن کہاں سے آ رہا ہے، کباب کہاں سے آ رہا ہے، اس کو کتنے کتنے مہینے ہفتے رکھنے کے لیے کیمیکل پریزرویٹیوز لگائے جاتے ہیں. اب وہ جو کیمیکل آپ کھائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کے دماغ پہ، آپ کی صحت پہ اثر انداز ہوں گی. پھر جو ایک ہائپر ایکٹیویٹی ہے وہ بھی بچوں کے اندر بہت زیادہ ہے کہ ایک تو ماں باپ کے اندر بھی یہ رجحان بہت زیادہ ہے کہ ہماری مائیں تردد کیا کرتی تھیں ہمارے لیے الگ سے کھانا بنانا، یا ہمیں کہنا کہ ہر چیز کھانی ہے کیونکہ ہر چیز اللہ کی بنائی ہے. اب یہ کنسیپٹ نہیں ہے. بالکل تمہارا کیا دل ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں سے ان کی چوائسیز نہیں جاری ہوتی ہیں، تو پھر بچے کہتے ہیں جی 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 کرنی ہم نے کھانی. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، ایک تو ہم نے بچوں کے اوپر ذرا بہت زیادہ یہ بھی پریشر ڈال دیا ہے کہ آپ نے فرسٹ بھی آنا ہے، آپ نے تقریر کی کمپٹیشن میں بھی فرسٹ آنا ہے، آپ نے ایکیڈیمک میں بھی فرسٹ آنا ہے، آپ نے یہ بھی کرنا ہے. اتنا زیادہ برڈن ڈال دیتے ہیں کہ ہم ہر خاتون کو یا ہر ماں کو اور ہر باپ کو اپنا بچہ ٹاپر چاہیے. کیا یہ اتنا ایکسٹرا برڈن بچوں پہ ڈالنا صحیح ہے؟ بالکل بھی صحیح نہیں ہے، کسی لحاظ سے بھی صحیح نہیں ہے. دیکھو کہ جب آپ ایک بچہ ہے چھوٹا معصوم، آپ بے شک اس کی 30-35 ہزار اسکول کی فیس دے رہے ہیں، اس کے اندر اس کو تو ہرجانہ بھرنے کی ضرورت نہیں. یہ آپ کی پرسنل چوائس ہے بچے کو جو ہے مہنگے سے مہنگے اسکول میں ڈالنا. جبکہ ایک اور چیز یہاں میں ایڈ آن کرنا چاہوں کہ اچھی تعلیم کا مہنگے اسکول سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھی تعلیم تربیت کے ساتھ آتی ہے. اگر آپ تربیت میں بالکل فیل ہیں اور ایسے مہنگے اسکول جو صرف فیسوں کے بل بوتے کے اوپر آپ کے بچے کو ایسا ایک انوائرمنٹ پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ بچہ گھر آ کے اپنے باپ اور ماں سے شرمندہ ہو رہا ہوتا ہے کہ فلاں کے تو ماں باپ بڑے اپ ٹو ڈیٹ ہے اور میرے ماں باپ کو دیکھو یہ تو اتنے ایجوکیٹڈ نہیں ہے، وہ تو زیادہ انگریزی بول رہے ہیں. اس طرح کے کمپیریزن بچوں کے دماغ میں آنے لگتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے، جو شخصی جو ان کی تکمیل ہو رہی ہوتی ہے، وہ کافی حد تک رک جاتی ہے اور وہ اپنے آپ کو اندر ہی اندر احساس کمتری میں مبتلا کر لیتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کہنا کہ ہر وقت کہ تم نے ہی فرسٹ آنا ہے، تم نے ہی ٹاپر بننا ہے، یا بچوں کو ٹونٹ کرنا کہ تمہارے نمبر کیوں کم آئے، تمہاری کلاس میں جو تمہاری خالہ کا ماموں کا بیٹا پڑھتا ہے اس کے نمبر زیادہ کیوں آ گئے. تو یہ جو کمپیریزن ہے یہ بھی بچوں کے اندر سبلنگ رائیوری، کزن رائیوری، ریلیٹیو، مطلب جو بچے ان کے ساتھ ہوتے ہیں نا، بچے دل ہی دل میں ان کے لیے نفرت بنانے لگتے ہیں بالکل صحیح، کہ اس کے مجھے تانے کیوں ملتے ہیں. اور یہ چیزیں ایک بچے کی ذہنی صحت کو بری طرح سے متاثر کر رہی ہوتی ہیں. اور دیکھا جائے تو یہ متاثر کرنے والے اس بچے کے اپنے ماں باپ ہوتے ہیں، جو ترقی کی دوڑ میں اپنے بچے کی جو ایک گروتھ ہے، حضرت علی کا قول ہے کہ تمہارے جو بچے ہیں ان کو ہر نئے دور کے لیے پیدا کیا گیا ہے. تو ٹھیک ہے آپ کے دور میں ہوتا ہوگا کمپیریزن، آپ کے پیرنٹس آپ کو ڈانٹیں گے، لیکن اس کا خمیازہ اپنے بچوں سے نہیں لینا. جی جی ان جی کو یہ بتانا کہ آپ نے اچھا انسان، اچھا تعلیم یافتہ یا جو بھی دینی اور دنیاوی لحاظ سے ایک آپ کی بیلنس پرسنالٹی کیسے بنی ہے، اس پہ فوکس کرنا ہے. رائٹ.
ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور بہت سارے ایسے مشورے دیے جو کہ میری طرح بہت سارے پیرنٹس اس وقت بیٹھے ہوئے ہوں گے اور سوچ رہے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے. ہم اپنی ایج کا کمپیریزن جو ہے ہم وہ بچوں کے ساتھ کرتے ہیں، اور جتنی عقل اس وقت ہماری ہے ہم وہ بھول جاتے ہیں کہ جب ہم بچے تھے تو ہم کیسا سوچتے تھے. اگر ماں باپ بھی ویسا سوچیں، تھوڑا سا اپنے آپ کو بچوں کے لیول پہ لے آئیں، تو میرے خیال میں یہ تمام چیزیں جو ہیں ہم انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. ہم چھوٹا سا وقفہ لیں گے، آپ لوگ کہیں مت جائیے گا، میں بھی یہیں بیٹھی ہوں. بہت ہی خوبصورت ایک پاکستانی ملی نغمہ. اور ہم جب اپنے بچپن میں بہت سارے ایسے پروگرامز دیکھتے تھے جس میں باقاعدہ طور پہ پروگرامز ہوا کرتے تھے، اس میں بچوں کو سنگنگ سکھائی جاتی تھی، اور اس وقت کے جو بچپن کے ملی نغمے ہیں ہم لوگ وہاں سے لکھتے تھے، اور پھر جب 14 اگست کا فنکشن ہوتا تھا تو اپنے اسکول میں پھر منتیں کر کے ٹیچر کو، کیونکہ ہمارا نام نہیں لکھا ہوا ہوتا تھا اگر ہم نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا، ویسے میں کرتی تھی، اسپیشلی اسپیچز وغیرہ میں کرتی تھی، تو منت کرتے تھے کہ جی ہم یہ ملی نغمہ گا لیں، تو پھر وہ گوا دیا جاتا تھا. اسکول کے لیول پہ ایسا ہوتا ہے. ہم جب چھوٹے تھے تو میرے خیال میں اتنے نفسیاتی مسائل ہمارے نہیں تھے، اور اس کی سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ لائف جو تھی وہ اتنی کمپلیکیٹڈ نہیں تھی جو اب ہمارے بچوں کی ہے. یہی مقابلہ، یہ ساری چیزیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہر دور کے حساب سے جو ہے وہ بچے پیدا کیے ہیں، اسی حساب سے اپ ٹو ڈیٹ ہو رہے ہوتے ہیں. اسی لیے پرانا بچہ بڑا سمپل سا تھا اور آج کا بچہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایڈوانس ہے. میں نے کہیں پہ پڑھا اور بہت ہی خوبصورت مجھے وہ جملہ لگا کہ ہم وہ نسل ہیں جو ماں باپ سے، ہم وہ آخری نسل ہیں جو ماں باپ سے ڈرتے تھے، اور ہم وہ پہلی نسل ہیں جو اپنے بچوں سے ڈرتے ہیں. واقعی میں یہ ایک ایسی بات ہے کہ ہم اپنے بچپن میں ماں باپ کے کتنے بھی لاڈلے ہوتے تھے، جرت نہیں ہوتی تھی کہ جناب ہم کوئی ایسی بات کر دیں، بس جب ایک دفعہ نہ ہو جاتی تھی تو بس نہ ہو جاتی تھی. ہاں رو کے تھوڑا سا اپنا وہ کوئی بات منوا لیتے تھے، لیکن اس طرح نہیں ہوتا تھا. آج کل کے تو بچوں کے جناب ان کی تو سائیکی کچھ چینج ہے. ایک بات اور، جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے ہمارے ساتھ بات کی کہ ہمارے سکولز میں، بڑے بڑے سکولز میں جہاں پر بہت بڑی بڑی فیسیں لی جاتی ہیں، ان کی بات کروں گی. ایون کہ ہمارے جو سرکاری سکول ہیں، فیڈرل کے جو سکول ہیں، بہت کمال سکول ہیں، بہت اچھی پڑھائی ہے وہاں کی. ایک سائیکالوجسٹ بھی ہونا چاہیے، اور وہ صرف یہ نہیں کہ بچہ اگر چیخو پکار کر رہا ہے تو تبھی اس کو اس کے پاس لے کے جائیں. ہر انسان کی ایک سائیکالوجی ہے، ہر انسان کی نفسیات ہیں. ہفتے میں ایک پیریڈ ایسا ضرور ہونا چاہیے جس میں آپ کو تربیت کی بنیاد پر آپ کی سائیکالوجی کو ہینڈل کرنا سکھائے. آپ کو یہ بتایا جائے کہ لائف میں اگر کوئی پرابلم آتی ہے تو اس میں سے کیسے نکلنا ہے، اس کو حل کیسے کرنا ہے. اگر گھر میں 4 بچے ہیں، ایک بچہ لائق ہے یا ایک نالائق ہے اور 3 لائق ہیں، تو وہ ایک بچہ کیسے کوپ اپ کرے گا، وہ کیسے اپنے بہن بھائی. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، پتہ نہیں یہ کیوں اتنا نالائق ہے، باقی تو میرے بچے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. اس کی اس کمزوری کو ہم اس کے لیے اتنا بڑا تانا بنا دیتے ہیں کہ وہ بیچارہ پھر یہی سوچتا ہے کہ یار میری تو کوئی لائف نہیں ہے، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، میں فیل ہوں، میں اس دنیا کے لیے ہوں ہی نہیں. اور اکثر اوقات بہت بڑے بڑے حادثات بھی ہو جاتے ہیں اس حوالے سے. تو سب سے پہلے تو ماں باپ کو آپ کا بہترین سائیکالوجسٹ ہونا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ آپ کے ساتھ آپ کے بچے نے بچپن سے، یعنی کہ سٹارٹ پہلے دن سے آپ کے ساتھ ٹائم گزارا ہوتا ہے. جتنا آپ ان کی نفسیات کو سمجھ سکتے ہیں شاید ہی کوئی اور سمجھ سکتا ہو. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم فوری طور پہ ان کو گود میں اٹھاتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، اور بھئی کانوں کان کسی کو خبر نہ ہو کہ ہم اپنے بچے کو سائیکالوجسٹ کے پاس یا سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کے گئے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے گا ہائے فلاں کا بچہ تو پاگل ہو گیا. ہمیں اب اپنی یہ مینٹالٹی چینج کرنی ہوگی. اس کی ریزن یہ ہے کہ زندگی کا کوئی بھی سفر آپ شروع کریں، لائک آپ نے بچے کو اسکول میں ڈالنا ہے، اس کو پہلے مینٹلی پریپیئر کریں. وہ کبھی روئے گا، چلائے گا، چیخے گا نہیں. ہم بچوں کو اسکولوں سے ڈراتے ہیں نا، کیونکہ ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں. سرکاری اسکولوں کی بات کروں گی. پھر اس کے بعد جب بچہ پڑھائی کے کمپلیٹ کرنے کے بعد اس کو یہ ڈراتے ہیں تجھے تو نوکری نہیں ملنی، تو فائلیں بغل میں دبا کے ساری زندگی پھرتا رہے گا، تو نے میرے کہنے پر جو ہے نا فلانا کام نہیں کیا، اگر انجینئر بن جاتا تو بہت اچھی زندگی گزارتا، میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم جناب فوج میں چلے جاؤ لیکن تم نے میری بات نہیں مانی. اچھا، ادھر ہم بچے کو ڈیگریڈ کر دیتے ہیں، اس کی لیگ پولنگ شروع کر دیتے ہیں. وہ بیچارہ باہر نکلتا ہے اس امید کے ساتھ کہ یار انٹرویو تو دے کے آیا ہوں، پتہ نہیں کچھ ہوتا ہے کہ نہیں. اچھا، اس کے بعد جب شادی کا موقع آتا ہے، ہر چیز کا کورس ہوتا ہے، ہر چیز کی ٹریننگ ہوتی ہے، لیکن زندگی کا سفر شروع کرنے کے لیے نہ لڑکی کو کوئی مشورہ دے رہا ہوتا ہے،
ना लड़के को कोई मशवरा दे रहा होता है, ना उसको कोई समझा रहा होता है कि भाई ये अब असल जिंदगी शुरू होने वाली है, इसमें लड़ना झगड़ना नहीं है, इसमें एक दूसरे का पर्दा रखना है, एक दूसरे पर एतमाद करना है, अगर बीवी ज्यादा लायक है तो उसको हजम करना है, ये नहीं कि तू ना ज्यादा मेरे सामने उस्तानी बना कर, तो बड़ी जनाब बातें करती है। इस तरह की बातें हमारे मुंह में होता है गांव देहातों में, जहाँ इल्म की भी कमी है वहां पर भी होता है, हर जगह नहीं होता, लेकिन ये चीज जरूर होती है। भाई उसको समझाओ, जिंदगी का सफर शुरू कर रहे हैं ना आप, जैसे फ्लाइंग शुरू करते हैं तो आपको पहले दिन से बताया जाता है ये बटन ऑन करेंगे टेक ऑफ होगा, ये सारा कुछ, लेकिन जिंदगी का टेक ऑफ करते हुए किसी चीज की समझ बूझ नहीं हो। फिर होता क्या है, 2 दिन के बाद लड़ाइयां शुरू हो जाती हैं, दुल्हन ने जाके जी अपनी माँ को शिकायत लगा दी कि जी मेरे साथ तो ये सलूक हुआ, और बेटे ने जो है वो भाइयों को बता दिया या माँ को बता दिया, और बड़ों की लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। अगर ये चीज़ें हम पहले बच्चों को समझा दें, जिस एज में भी उनकी शादी हो रही है, 24 साल में, 25 साल में, 21 साल में, आप उनको ये समझा दें तो घर कभी भी नहीं टूटते। एक दूसरे को बर्दाश्त करना अगर हम सीखेंगे ना तो कभी भी घर नहीं टूटेंगे। लेकिन हमने अपनी दिमागी सेहत को हमेशा इग्नोर किया। जिस तरह डॉक्टर साहिबा ने बताया कि वो चीज़ नज़र नहीं आती, अरे भाई क्यों नहीं नज़र आती? आपका बिहेवियर नहीं बताता। आपका बिहेवियर जितना नेगेटिव होगा आपको उतनी ही इलाज की ज़रूरत होगी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम अपनी नेगेटिविटी को एक्सेप्ट ही नहीं करते। हम कहते हैं यार मैं जो कह रहा हूँ वो ठीक कह रहा हूँ, ये बिल्कुल गलती पर है। तो अगर अपनी अपनी गलती को, वाकई जिसकी गलती हो वो उसको मान ले, तो मेरे ख्याल में सारे मसले, सारे प्रॉब्लम जो हैं यूं हल हो जाएंगे। अब एक इल्तिमास आखिर में मैं आप लोगों से ये करूँगी, क्योंकि वक्त भी हमारे पास जो है वो कम रह गया, ये बताती चलूँ कि 5 मिनट जी हमारे पास रह गए हैं। 5 मिनट में तो एक और लेक्चर मेरा कंप्लीट हो जाएगा, है ना जी। वो ये है कि अभी इंशाल्लाह इतवार वाले दिन 14 अगस्त का दिन हम सब सेलिब्रेट करेंगे। जितने भी बच्चे रोडों पे निकलते हैं ना, जितने भी टीनेजर्स होते हैं, उन सब के माँ बाप घरों में बैठे हुए हैं, उन सबको पता भी है। जिनके पास बाइक्स हैं उनको कम अज़ कम ये ज़रूर समझाया करें कि बेटा जो फ़न होता है या जो तफरी होती है या आज़ादी का जो जश्न होता है और जो जज्बा होता है वो ऐसा होना चाहिए कि जिसको दूसरे देख के खुश हों। अगर बाकी फैमिलीज आई है इस पर, आपको पता है लड़कियों का दिल करता है, वो भी सहेलियां कहती हैं हमने भी जाना है, क्योंकि ब्लू एरिया पे पूरा लाइटिंग हुई होती है। मैं इस्लामाबाद की बात करूंगी। बच्चियों का भी दिल करता है कि वो भी फ्रेंड्स सारी इकट्ठी होकर जाएं। और लड़कियों का तो ज़रा फैशन भी होता है कि जी सारे ग्रीन कपड़े और वाइट और ये सारा कुछ। लेकिन अमूमन क्या होता है, भाई नहीं जाने देगा, नहीं वहाँ लफंगे आए हुए होते हैं। बाप नहीं जाने देगा, नहीं बेटा वहाँ ना जाए, वहाँ छिछोरे लड़के होते हैं। माँ कहेगी खबरदार जो तुम लोगों ने कुछ ऐसा सोचा भी। उनका भी दिल करता है कि वो भी इसी मुल्क में रहते हैं। उन बच्चियों को जाने के लिए, उन फैमिलीज को जाने के लिए जिनकी अभी अभी नई नई शादी हुई होगी, उनका भी दिल करेगा कि अगर वो दूसरे शहरों से इस्लामाबाद आए तो इस्लामाबाद की खूबसूरतियाँ देखें। जश्न आज़ादी जो है उस पर इस्लामाबाद कैसे सजा हुआ होता है। पिंडी से आने वालों को भी मेरी ये दरख्वास्त होगी, इस वक्त जितने भी बच्चे बैठे हुए हैं, जितने भी टीनेजर्स बैठे हुए हैं, उनको मैं ये कहूँगी कि हम इतना गंद करके चले जाते हैं, इतनी चीज़ें, पटाखे फोड़ते हैं, फिर वो जो एक नॉइज़ पोल्यूशन होता है, वो बाजे बजाना, इस पर तो खैर गवर्नमेंट को चाहिए था कि पाबंदी लगाते। और जहाँ पर ये स्टॉल्स लगे हुए हैं और जहाँ पर ये पू बाजे लगे हुए हैं, इन पे ऊपर जुर्माना करते कि ये आप नहीं बेचेंगे। अगर वो ना बेचते तो बच्चे खरीदते भी नहीं। तो मेरी ये गुजारिश है कि आप लोगों को चाहिए कि एक अच्छे पाकिस्तानी की तरह, एक सिविलाइज्ड पाकिस्तानी की तरह ये प्रूफ करें, जैसे कि हमेशा बहुत सारे मैदानों में आप लोगों ने प्रूफ किया है कि हम अच्छे से खुशी के साथ अपनी 14 अगस्त को जो है मनाएं। किसी की फैमिली को हर्ट ना करें, किसी पर जुमला ना कसें, किसी को कोई बुरी बात बुरी नज़र से ना देखें, क्योंकि हम अपनी बहन बेटियों के लिए तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं और बहुत ज़्यादा उनके लिए खबरदार इसकी तरफ किसी ने आंख उठा के देखा तो अगर किसी और की बहन बेटी चाहे वो अपने लिए तैयार होके आई है, हाँ भाई तो फिर ना आती ना। हमारा अमूमन ये भी होता है, बर्दाश्त नहीं कर सकते तो घर में बैठी रहती। भाई क्यों घर में बैठी रहती? जितना आपको आज़ादी का हक है उसी तरह उसको भी आज़ादी का हक है। आप लोगों को चाहिए, एक दूसरे की रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, एक दूसरे का एहतराम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अगर हमने इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा तो बहैसियत कौम, ये जो हम वक्त तरबियत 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 का जो राह गलाते रहते हैं ना, एक दिन हम ऐसे ही मादर पिदर आज़ाद हो जाएंगे कि फिर हमें कोई रिश्ता नहीं लगेगा। और जब ये कनेक्टिविटी ख़त्म हो जाती है ना, तो फिर माँ बाप को बच्चों का ख्याल नहीं रहता, बच्चों को माँ बाप का नहीं, बस एक दूसरे की मजबूरी बन जाते हैं। मजबूरी बनने से बेहतर है कि हम एक दूसरे का एहसास करें। हम ये ना कहें कि ओहो यार क्योंकि अब मैं कमा नहीं सकता, जब तक मैं कमाने का काबिल नहीं होता तो मैंने माँ बाप की सुननी है, लेकिन मेरी कोई अटैचमेंट नहीं है उनके साथ। अगर वो बीमार होते हैं या उनको कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे कोई नहीं। इसी तरह अगर हम किसी इदारे में काम करते हैं तो हम कहते हैं भाई ठीक है यार जो होता है होने दे, नहीं, उसमें एहसास का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उस चीज़ से आपका बॉन्ड क्रिएट होता है। जब आपका बॉन्ड क्रिएट नहीं होगा तो फिर सब चीज़ें जो है वो सिर्फ मादी ज़रूरत रह जाएगी।
اور مادی ضرورتیں جو ہیں وہ بڑی ناپائیدار ہوتی ہیں. امید کرتی ہوں کہ آج کا شو آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا, اور کوشش ہم نے کی ہے کہ آپ کو صحت کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کریں, آپ کو کچھ اخلاقی باتیں بھی بتائیں, جبکہ ماشاءاللہ سے آپ سب کو پتہ بھی ہے, لیکن ہمارا فرض بنتا ہے نا جناب, جو لوگ الیکٹرانک میڈیا پہ کام کرتے ہیں بہت ساری گپ شپ اور انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے معاشرے کی اصلاح کا جو فرض ہے وہ بھی ادا کرتے چلیں. K2 نے بہت ہی زبردست پروگرام آپ لوگوں کے لیے تیار کیے ہیں جو انشاءاللہ آپ 14 اگست کے دن دیکھیں گے, بہت مزیدار ہیں, بالکل بھی مس مت کیجیے گا. اس کے ٹیزرز بھی انشاءاللہ جو ہیں وہ اب آج سے آپ دیکھنا شروع کر دیں گے, اور جو اسپیشل K2 کا ویور ہے تو وہ اس چیز کا انتظار بھی کر رہا ہوتا ہے. ہم کل پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور کل ہم بھی تھوڑا سا تیاری کے ساتھ آئیں گے, کیونکہ ہمارا کل کا شو جو ہوگا وہ اس 14 اگست کا پہلا ایسا شو ہوگا. باقی تو انشاءاللہ وہ باقی پروگرامز آپ دیکھیں گے, تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ کل کا شو بھی آپ کے لیے بہت ہی مزیدار لے کر آئیں, آپ لوگ اس کو دیکھیں, انجوائے کریں. آج کے شو کے لیے اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.